नाज़रीन, सबसे पहली न्यूज़ जो मेरे पास है वो है कि अनवर इकबाल वांट्स मीडिया एंड फैंस टू रिस्पेक्ट हिज प्राइवेसी। जिन लोगों को नहीं पता उनको मैं ये बताऊं कि अनवर इकबाल पाकिस्तान टेलीविज़न के एक बड़े सीनियर एक्टर हैं, जो कि बहुत से फेमस ड्रामाज जिनमें से शमा ड्रामा और इस तरह के बड़े मकबूल ड्रामों में वो काम कर चुके हैं। पिछले दिनों में उनकी एक तस्वीर जो है वो सोशल मीडिया पे वायरल की गई, जिसमें वो हॉस्पिटल के बेड के ऊपर लेटे हुए थे और बड़ी वीक उनकी हालत थी। और लोगों ने ज़ाहिर है जैसे एक कंपैरिजन ड्रॉ किया, पहले ये इस तरह थे और अभी ये वीक है, और उनके लिए दुआ की और एक इस तरह का एक इम्प्रेशन क्रिएट किया गया। उसके ऊपर अनवर इकबाल ने एक स्टेटमेंट अपनी बाकायदा जारी की है ऑफिशियल। उन्होंने कहा है कि मैं उन तमाम लोगों से मैं बड़ा शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, लेकिन इसके साथ साथ मेरी जो प्राइवेसी का ख्याल रखा जाए और मीडिया भी और फैंस भी उसको ब्रीच मत करें। तो डेफिनेटली जिस टाइप का तासुर देने की कोशिश की गई थी वो ऐसा है कि जैसे उन पे तरस खा के लोग दुआएं कर रहे थे, तो ऑब्वियसली उनकी सेल्फ़ रिस्पेक्ट इस पे हर्ट हुई होगी और उन्होंने ये स्टेटमेंट दी। और वैसे भी मैं ये समझता हूँ कि हर इंसान की एक पर्सनल लाइफ बिल्कुल होती है, चाहे वो एक्टर है या कोई पब्लिक फिगर क्यों ना हो, उसकी एक अपनी प्राइवेट लाइफ होती है। उसको विदाउट परमिशन, उसको कंसेंट के बगैर किसी की भी पिक्चर को इस तरह से वायरल करना ये ठीक नहीं है। नाजरीन, जो नेक्स्ट न्यूज़ मेरे पास है वो ये है कि शहबाज शरीफ प्रपोज फार्मूला फॉर रिप्रेजेंटेशन ऑफ ओवरसीज़ पाकिस्तानी। जी बिल्कुल, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के जो वोट का प्रॉब्लम है वो काफ़ी दिनों से असम्बली में डिस्कस हो रहा है और इस पर बाकायदा बिल भी पास हो चुका है। और शहबाज शरीफ साहब जो कि अपोजिशन लीडर हैं इस वक्त नेशनल असम्बली में, उन्होंने एक सजेशन पुट फॉरवर्ड की है कि नेशनल असम्बली में 5 से 7 सीट्स फ़िक्स कर दी जाएँ, रिज़र्व कर दी जाएँ ओवरसीज़ पाकिस्तानी के लिए, जो कि उनके मसाइल के बारे में उनको रिप्रेजेंट करें वो। और सेनेट के अंदर 2 सीट्स जो है वो फ़िक्स कर दी जाएँ जो उनके मसाइल की रिप्रेजेंटेशन सेनेट में होगी। तो बहरहाल गवर्नमेंट का जो स्टैंस है इस पे वो कुछ और है। उन्होंने इस पे बाकायदा डिटेल बिल पास किया है कि नॉर्मली जैसे वोट का हक़ होता है उनको होना चाहिए। और इस पे मैं भी ये समझता हूँ कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो कि इकनॉमिकली बड़ा मेजर रोल प्ले करते हैं पाकिस्तान में, तो उनको बिल्कुल वोटिंग का राइट होना चाहिए। कि आउटरेज आफ्टर पाकिस्तान पीएम इमरान खान ब्लेम्स रेप क्राइसिस ऑन वुमेन। नाज़रीन, जैसे आपको बिल्कुल आपने सुना होगा कि जोनाथन स्वान जो कि ऑस्ट्रेलियन जर्नलिस्ट है, उसको जो इंटरव्यू इमरान खान साहब ने दिया है वो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में मकबूल हुआ है। और उसके ऊपर काफ़ी चीज़ों के ऊपर उन्होंने बात की है। और स्पेसिफ़िकली जो ये क्वेश्चन किया गया कि आप औरतों को ज़िम्मेदार समझते हैं, ये जो रेप क्राइसिस आ रहा है पाकिस्तान में, उनके पर्दे को भी आप इस चीज़ का रिस्पॉन्सिबल समझते हैं, जो आपने अपनी स्टेटमेंट्स में इसका जिक्र किया है। तो उसके ऊपर इमरान खान साहब ने कहा कि यस बिल्कुल, अनटिल और अनलेस कि आप रोबोट नहीं है तो आप पे औरत के जो लिबास का असर ज़रूर होता है। बात है वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट ली जा रही है कुछ हद तक, जो मेरी ज़ाती राय है, क्योंकि वो जो कहने की कोशिश कर रहे थे इसमें कोई शक नहीं है कि द सिलेक्शन ऑफ वर्ड्स वॉज़ वेरी पुअर। वो जो अल्फाजों की सिलेक्शन जो है वो कमज़ोरी है इमरान खान साहब की बहुत बड़ी। बट ये है कि जो बात का जो कॉन्टेक्स्ट था वो कुछ और था। वो ये कहने की कोशिश कर रहे थे कि जो वेस्टर्न जो ड्रेसिंग है, जो उस कल्चर है, उसका इन्फ्लुएंस जो है वो हमारी सोसाइटी के ऊपर एक नेगेटिव इम्पैक्ट के तौर पे जो है वो रहा है। और भी कोई शक नहीं है कि ऐसे दरिंदे मौजूद रहते हैं सोसाइटी के अंदर जो इवन के फुल पर्दे में भी हो औरत, फिर भी उनकी जो नीयत है वो ख़राब ही रहती है। तो बट जो ड्रेसिंग का जो वेस्टर्न ड्रेसिंग का जो इन्फ्लुएंस है वो सोसाइटी के ऊपर नेगेटिव होता है। ये बात इमरान खान साहब की काफ़ी हद तक दुरुस्त है। रोनाल्डो क्रॉस 300 मिलियन फैंस ऑन इंस्टाग्राम एंड ही इज़ ओनली वन टू डू इट। जी बिल्कुल, क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो है वो तो फिर क्रिस्टियानो रोनाल्डो है, वो कोई अभी से स्टार नहीं है। वो 2004-05 से जब वो मैनचेस्टर यूनाइटेड की तरफ से खेलता था तब से वो बहुत बड़ा एक स्टार है। और फिर रियल मैड्रिड को दुनिया उसको जानती है रियल मैड्रिड के लिए। और फिर उसके बाद उसकी जो परफॉर्मेंसेस हैं वो इस तरह हैं कि वो अक्रॉस द ग्लोब मोर देन 80 कंट्रीज़ में उसके फ़ैन पाए जाते हैं। और सिर्फ फैंस नहीं पाए जाते बल्कि बड़े क्रेज़ी फैंस जो रोने लग जाते हैं उससे हाथ मिला के और उसके गले लग के। तो उसका जो फ़ैन बेस है
وہ بہت زیادہ ہے، اور اسی لیے وہ ایک بہت بڑا، ایون کہ وہ بوٹل ایک اٹھا کے سائڈ پہ رکھ دیتا ہے تو اس کا جو پرائس ہے اس بوٹل کی، اس ڈرنک کی، وہ نیچے آ جاتی ہے. تو اس کی فین بیس بہت زیادہ ہے، اور اس میں کوئی سرپرائز کی بات نہیں ہے کہ رانیز مرڈر سینٹینس ٹو ڈیتھ بائی پشاور کورٹ. جن لوگوں کو نہیں پتا، میں ان کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتاؤں اس نیوز کا، کہ اسما رانی پشاور سے، مردان سے بلانگ کرتی تھی، ایک یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ تھی جس کو ایک شخص نے، ایک لڑکے نے قتل کیا تھا، اور اس وجہ سے قتل کیا تھا کہ اس نے شادی سے انکار کر دیا تھا. تو یہ بات جو چلتی رہی کافی عرصے تک، اور میڈیا نے اس کو بڑا ہائی لائٹ کیا، کیونکہ وہ اس ٹائم پہ جو پی ٹی آئی کے ایم این اے تھے، یہ لڑکا جو تھا ان کا بھتیجا تھا، اور عالم خان غالباً نام تھا ان ایم این اے کا، اور اس بات کو بڑا ہائی لائٹ کیا گیا. تو اب جو وہ مرڈرر تھا، پشاور کورٹ نے جو اس کو عمر قید کی سزا سنا دی ہے، اور دس از اے گریٹ اینڈ بگ نیوز کہ اسما رانی کی جو فیملی ہے اس کے لیے بڑی ایک خوشی کی خبر ہے، جن کو فائنلی انصاف ملا ہے. چائنیز نیشنلز اریسٹڈ اوور اللیگل اسٹے ان کراچی. بالکل، دو جو چائنیز نیشنلز تھے ان کو کراچی سے ایف آئی اے نے گرفتار کیا ہے، اور نہ صرف وہ یہاں پہ اللیگل طریقے سے رہ رہے تھے، اللیگل سے مراد یہ ہے کہ ان کی جو ڈاکومنٹیشن تھی وہ ایکسپائر تھی، ان کے پاس پراپر ویزا نہیں تھا، اور وہ یہاں پہ صرف رہ نہیں رہے تھے بلکہ وہ یہاں پہ بزنس کر رہے تھے. اور بزنس کرنے کے لیے بے شک ہم یہ مانتے ہیں کہ چائنا کے ساتھ ہماری بڑی اچھی فرینڈ شپ ہے، اور ہمارے سفارتی تعلقات بہت اچھے ہیں، جو ہم کہتے ہیں کہ ہماری جو فرینڈ شپ ہے وہ ہائر دین ہمالائے، سویٹر دین ہنی اینڈ ڈیپر دین اوشن. بٹ اسٹل ہر کنٹری کے کچھ رولز اینڈ ریگولیشنز ہوتے ہیں، اور کچھ سرٹن پرنسپلز ہوتے ہیں جس پہ وہ کمپرومائز نہیں کرتی. تو ایف آئی اے نے یہ کارروائی کی ہے، اور ان دو چائنیز نیشنلز کو انہوں نے اریسٹ کیا اور باقاعدہ کسٹڈی میں لیا. سن گیٹس 1 month in jail fine for dislodging parents in مظفر گڑھ. بڑی خوشی کی خبر ہے کہ ایک بیٹا جس نے اپنے والدین کو گھر سے نکال دیا تھا مظفر گڑھ میں، اس کے خلاف کمپلین کرائی پیرنٹس نے، اور اس کو 1 مہینے کی سزا سنائی گئی، اور اس کو 1 month کی جو ہے جیل ہو گئی بطور فائن. تو یہ جو رولز اور ریگولیشنز ہیں ہماری سوسائٹی میں، یہ بڑے نمایاں اور واضح ہونے چاہیے کہ ہماری سوسائٹی کو ویسٹرن کانسیپٹ کو فالو نہیں کر سکتے ہم، کہ جس میں اولڈ ہومز بنا دیے جائیں. تو یہ بڑی اچھی ایک پیش رفت ہے، جو جیسے اس گورنمنٹ نے بھی اس کے اوپر جو لیجسلیشن کی ہے، یہ نو ڈاؤٹ کہ ایک بڑی اچھی پیش رفت ہے اس گورنمنٹ کی جانب سے. ڈوگرا فرنٹ سٹیجز ڈیمو اگینسٹ محبوبہ مفتی. ناظرین، ہندوؤں کی ایک جماعت ہے انتہا پسند ڈوگرا فرنٹ، اور وہ محبوبہ مفتی کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں اس وقت، کیونکہ محبوبہ مفتی نے کچھ دن پہلے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے کہ پاکستان سے بھی بات ہونی چاہیے کشمیر ایشو کے حوالے سے، کیونکہ اگر طالبان سے بات ہو سکتی ہے تو پاکستان سے بھی بات ہو سکتی ہے، یہ محبوبہ مفتی نے کہا ہے. تو اس کے اوپر جو ہندو انتہا پسند وہ جو جماعت ہے، وہ محبوبہ مفتی کے گھر کے باہر مظاہرہ کر رہی ہے، اور باقاعدہ یہ ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ اگر کوئی پاکستان سے زیادہ محبت کا اظہار کرتا ہے تو وہ پاکستان میں ہی چلا جائے. تو بہرحال اس پہ یہ ہے کہ لاجیکلی محبوبہ مفتی نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمیں ڈائلاگ سے ہی یہ مسئلے کو حل کرنا ہے. روس اسپیکولیٹڈ ٹو ہیو کانٹریکٹڈ کووڈ آفٹر M17 پاز فلمنگ. ناظرین، ٹام کروز کی بڑی فیمس فرنچائز ہے مشن امپاسبل، اور مشن امپاسبل 7 کی شوٹنگ چل رہی تھی، اچانک شوٹنگ کو کلوز کیا گیا، اور دوسری دفعہ ایسا ہوا ہے کہ اس کو کلوز کیا گیا. لیکن اس دفعہ جتنا بھی سٹاف ہے ان کو کسی کو بھی یہ پتہ نہیں چل رہا کہ آخر کووڈ پازیٹیو کون ہے. تو جو اوور آل سٹاف ہے اس کی رائے یہ ہے کہ شاید ٹام کروز کو ہی کووڈ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے اس فلمنگ کو سٹاپ کیا گیا ہے. انڈیا فورس ٹو شفٹ T20 ورلڈ کپ ٹو UAE. بالکل T20 ورلڈ کپ جو کہ اس سال میں ہی نومبر میں آئی تھنک انڈیا میں ہونا تھا، انڈیا کی یہ خواہش ہے کہ وہ اس کو UAE میں شفٹ کر دیا جائے، کیونکہ وہاں پہ کووڈ کی وجہ سے جو سچویشن ہے وہ انتہائی کرٹیکل ہے. تو اگر انڈیا ہوسٹ کرنے میں اس کو کامیاب بھی ہو جائے، سٹل کچھ ایسی کنٹریز ہیں جن کے پلیئرز وہاں پہ جانا اس وقت
جو ہے وہ خطرے سے خالی نہیں سمجھیں گے. تو اس لیے انڈیا کی خواہش ہے کہ اس کو دبئی میں شفٹ کر دیا جائے. اور بٹ یہ ہے کہ جو ہوسٹنگ رائٹس ہیں وہ سٹل انڈیا کے پاس ہی رہیں گے, لوکیشن کوئی بھی ہو. کے اوپر اسی طرح سے ویڈیو حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے, بیل آئیکن کو پریس کیجئے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.